अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रिजवी नेटवर्क। जैसा कि आपको पता है, गुज़िश्ता 2 दिन पहले मुफ्ती तारिक मसूद देवबंदी आलिम, उन्होंने एक तकरीर में कनाडा में एक तकरीर करते हुए उसने जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुआज़ल्लाह ये कहा कि वो उम्मी थे, ना पढ़ना लिखना जानते थे और ना ही पढ़ना जानते थे ना ही लिखना जानते थे। और साथ ही कहा कि कुरान करीम में जो है वो गलतियाँ मौजूद हैं और सहाबा कराम ने लिखने में जो है वो गलतियाँ की हैं, जिस पर उसके अपने ही मसलक के उलमा ने और अकाबिर उलमा ने उसे ये कहा कि तुमने ये बात बहुत ही गलत की और ये तौहीन आमेज़ और बेअदबी पर जो है वो ये मुश्तमिल गुफ्तगू है। इस पर जो है वो अल्लाह के हुज़ूर तौबा करो और उसके बाद अवामुन्नास से भी जो है वो गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगो। लेकिन तारिक मसूद नामी इस मुफ्ती ने, जिसको मैं समझता हूँ मुफ्ती कहना मुफ्तियों की तौहीन है, कि इसने दो वीडियो पैगाम जारी करवाए जो आप जाकर इसके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। उन पैगामात में इसने ये कहा कि अगर किसी को लगता है कि मैंने गुस्ताखी की है, बेअदबी की है, हालांकि मेरा ऐसा ज़हन नहीं था और ना मैं ऐसा कहना चाहता था, अगर किसी को लगता है कि मैंने ऐसा काम किया तो मैं उससे जो है वो माफ़ी मांगता हूँ। अगर किसी की दिल आज़ारी हुई या किसी का दिल दुखा तो मैं इससे जो है वो माज़रत करता हूँ और माफ़ी मांगता हूँ। लेकिन उसी के मसलक के उलमा ने यह कह दिया कि ये माफ़ी जो है वो काबिल कबूल नहीं है, ये पैगाम ये रुजू काबिल कबूल नहीं है। आपने बेअदबी तौहीन की है, आप उसमें वाज़िया तौर पर कहें कि मेरे से ये अल्फाज निकले और मेरे से ये बेअदबी हुई, मेरे से ये तौहीन हुई, मैं उस पर जो है वो माफ़ी मांगता हूँ और अल्लाह के ज़ूर तौबा करता हूँ। ये कहने की बजाय ये मुफ्ती नामी तारिक मसूद ये कह रहा है कि मेरे से अगर किसी को लगता है कि मैंने गुस्ताखी की है या बेअदबी की है, अगर का मतलब है कि अगर किसी को लगता है, इसका कहना है कि मैं नहीं मानता कि मैंने किया, अगर किसी को ऐसा लगता है कि ये मैंने किया है तो मैं इस पर जो है वो माज़रत करता हूँ, बजाय इसके कि खुलेआम लफ्ज़ों में कहा जाए कि मेरे से गलती हुई और मैं माफ़ी करता हूँ। ये कहने की बजाय टाल मटोल और दीगर मामलात से राह फ़रार इख्तियार कर रहे हैं मुफ्ती साहब। तो इसी सिलसिले में आपको बताते चले कि मुफ्ती साहब अब चूँकि खुलकर फंस चुके हैं इस मामले में और बजाय इसके तौबा करने में टाल मटोल कर रहे हैं और दीगर बहाने। ऐसे में मुफ्ती तारिक मसूद के इस मौक़िफ़ को लेकर, इस मौक़िफ़ को अपनाकर पाकिस्तान भर में मौजूद मिर्ज़ाइयों के फ्रंट मैन और कादियानियों के जो पालतू जो यहाँ पर कादियानियों ने छोड़े हुए हैं मीडिया पर, सोशल मीडिया पर, जैसा कि आपको पता है गुज़िश्ता कई महीनों से कादियानियों के लिए जो है वो राहें खोली जा रही हैं और कादियानियों को सपोर्ट किया जा रहा है मुख्तलिफ़ लोगों की जानिब से। एक नाम है हमज़ा अली अब्बासी, ये एक जो है वो लड़का है, आए दिनों कादियानियों की सपोर्ट करना और कादियानियों को तहफ़्फ़ुज़ की बातें करना इनका काम है। ये लिबरल हैं, इनका काम ही यही है। इसने अभी आज एक वीडियो पैगाम जारी किया, उसमें इसने तारिक मसूद की हिमायत के साथ साथ ये कहा कि 295C का कानून मुआज़ल्लाह पाकिस्तान में गलत इस्तेमाल होता है और इसको तब्दील किया जाना चाहिए। जिस वीडियो को आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, मुफ्ती तारिक मसूद ने अपने ऑफिशियल पेज पर जो है वो शेयर किया और बाकायदा साथ लिंक दिया, जो कि मुफ्ती तारिक मसूद की ये बात साबित करती है कि मुफ्ती तारिक मसूद इस लिबरल शख्स के जो है मौक़िफ़ से जो है वो हम मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद इस शख्स के मौक़िफ़ की हिमायत कर रहा है जो शख्स इस वीडियो के अंदर 295C कानून के ख़िलाफ़ बकवास कर रहा है और कह रहा है कि इस कानून को ख़त्म करना चाहिए। सिर्फ इतना ही नहीं, वो इसमें यह कह रहा है कि आसिया मलूना और सलमान तसीर भी बेगुनाह थे और वो आसिया मलूना और सलमान तसीर जैसे गुस्ताख जो सर्टिफाइड गुस्ताख थे, साबित शुदा गुस्ताख थे, उनको बेगुनाह साबित करने की कोशिश कर रहा है और तारिक मसूद जो है वो इस मौक़िफ़ की हिमायत कर रहा है। इसके बाद नीचे चलते चलिए, एक और आपको स्क्रीनशॉट दिखाते हैं, आप स्क्रीनशॉट देख लें तारिक मसूद ने किस तरह की गुस्ताखियों का रास्ता खोला है। ये तो मैं पढ़ भी नहीं सकता, लेकिन चले मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ और आप इसको जो है वो देख सकते हैं। ये एक वैस इकबाल नामी मलून शख्स है, ये कह रहा है कि मैं तारिक मसूद की इस बात की मुकम्मल तईद करता हूँ कि मुआज़ल्लाह पैगम्बर इस्लाम पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए उन्हें कुरान में अरबी ग्रामर की गलतियों का पता नहीं चला। इसके अलावा कुछ गलतियां तारीख़, मईशत, साइंस के हवाले से भी हैं। अगर अगले एडिशन में वो भी निकाल दी जाएं तो बचने वाले 2-3 पारे आराम से याद हो सकेंगे और लोग इल्हाद से बच जाएंगे। अब मुफ्ती तारिक मसूद से ये सवाल है कि जिस हट दर्मी और नाअहली का आपने मुजाहरा किया, पहले एक तौहीन आमेज़ गुफ्तगू की, बेअदबी की, उसके बाद आपने माफ़ी नहीं मांगी, अभी तक आप माफ़ी गैर मशरूत तौर पर माफ़ी नहीं मांग रहे, उसके बाद उस पर कायम है और कादियानियों को जो वो लोग सपोर्ट करते हैं और कादियानियों के लिए राहें ढूंढ रहे हैं, निकाल रहे हैं उनके लिए पाकिस्तान में उनकी गुस्ताखियों को प्रमोट करने के लिए, ताकि वो खुलकर यहाँ पर गुस्ताखियाँ कर सकें।
ایسے لوگوں کو آپ اپنے آفیشیل پیج سے جو ہے سپورٹ کر رہے ہیں، اپنے آفیشیل پیجز پہ شیئر کر رہے ہیں۔ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس طرح کے لوگ جو یہ لوگ گستاخیاں کر رہے ہیں، آپ ان کو راہیں کھول کر دے رہے ہیں، اور اس کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ طارق مسعود پر جاتی ہے۔ اب یہ طرح طرح کے شخص آ کر سوشل میڈیا پر بکواسات کرنا اور گستاخیاں کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد گزشتہ دنوں ایک شخص نے چیچا وطنی میں بھی گستاخانہ پوسٹیں فیس بک پر کی، اور وہ اتنی گستاخانہ ہے کہ ہم جو ہے ان کو اس پر جو ہے شیئر نہیں کر سکتے، لیکن چیچا وطنی کی تحریک لبیک کی قیادت اور ڈویژن ساہیوال کی ساری قیادت نے مل کر اس شخص کو جو ہے وہ گرفتار کروا دیا، اور وہ شخص اس وقت قانون اور جو پولیس کی حراست میں موجود ہے، اور اس پر جو ہے وہ قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو بتاتے چلے کہ مبارک قادیانی کیس کا فیصلہ بھی ابھی تک مکمل فیصلہ سپریم کورٹ نے جاری نہیں کیا، اور یہ سارے معاملات دیکھتے ہوئے جو ہے اس مکمل فیصلے کو اب کب وہ فیصلہ جاری ہوگا اور کس کے حق میں وہ فیصلہ جاری ہوگا، اس کا بھی ابھی انتظار ہے۔ اور آئے دن سوشل میڈیا پر گستاخیاں ہونا، اور ان جیسے لوگوں کا جو قادیانیوں کو کے سہولت کار ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، ان کا یہ کہنا کہ گستاخانہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہ مولویوں نے جو ہے وہ ڈرامے بنا رکھے ہیں اپنی روزی روٹی کے لیے، آئے دن مذہب کے نام پر قتل کرتے ہیں۔ ان سے سوال ہے، یہ جو لوگ گستاخیاں کر رہے ہیں یہ کون ہیں؟ واضح طور پر ان کی گستاخیاں یہاں پر موجود ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے، لیکن پھر بھی آپ لوگ کہتے ہو کہ جی وہ گستاخیاں نہیں کر رہے، حالانکہ وہ گستاخیاں کرتے ہیں۔ ہمارا اس شخص سے سوال ہے کہ ان جیسے قادیانیوں کے سہولت کاروں کی ویڈیوز کو اپنے آفیشیل پیجز پہ شیئر کرنا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دوسری طرف کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس مسئلے کو جو ہے وہ تحریک لبیک کیش کر رہی ہے، اور تحریک لبیک مفتی طارق مسعود کے سر کا فتویٰ دے چکی ہے، اس کو قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہی ہے، حالانکہ ایسا کوئی بھی جو ہے وہ موقف ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ یہ آپ سب سے پہلے حافظ انس حسین رضوی صاحب جو کہ تحریک لبیک پاکستان کے امیر صاحب کے بھائی ہیں چھوٹے، اور امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے بیٹے ہیں، ان کی آپ یہ ویڈیو سن لیں۔ جو کراچی کا مفتی ہے اس کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ کے پلیٹ فارم سے یہی پیغام ہے، اس کے لیے پیغام ہے کہ تمہارے مسلک کے لوگوں نے کہا ہے کہ تم نے حضور کی گستاخی کی ہے تو فوراً سے پہلے اپنا رجوع کرو، جو تم نے رجوع کیا ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، تمہاری بُتھی ہے، تیری ہے علم کیڑا ہوئے حضور کے بارے گل کریں۔ وہ زمانہ کیا گزر گیا جب تم کرتے تھے، اب لبیک والے تیار ہو گئے جیسا کہ آپ واضح طور پر اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں کہ حافظ انس حسین رضوی صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ تم توبہ کرو، رجوع کرو، ہم جو ہے وہ اس معاملے کو ختم کر دیں گے اور تمہارے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کریں گے اگر تم نے توبہ اور معافی نہ کی۔ لیکن کچھ شدت پسند لوگ اور جو ہے وہ جاہل لوگوں کی طرف سے یہ باتیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان نے فتویٰ لگایا ہے یا قتل کا فتویٰ لگایا ہے یا قتل کرنا چاہتی ہے، اس طرح کی جو ہے وہ جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں، حالانکہ آپ نے ویڈیو میں صاف سن لیا کہ حافظ انس حسین رضوی صاحب نے کیا کہا۔ اور دوسری طرف آپ کو بتاتے چلے حافظ حسین رضوی صاحب نے تو باقاعدہ نام لے کر اس شخص کے خلاف ابھی تک کچھ بھی نہیں کہا، انہوں نے تو اس کو اس قابل بھی نہیں سمجھا کہ اس کے خلاف کچھ بات کریں نام لے کر۔ دبے لفظوں میں انہوں نے اس کے خلاف بات کی ہے کہ تم لوگ جو باتیں کرتے ہو یہ سب کچھ اس سے باز آ جاؤ، لیکن انہوں نے باقاعدہ نام لے کر ابھی تک اس کو جو ہے کچھ بھی نہیں کہا۔ اور حافظ انس حسین رضوی صاحب نے واضح طور پر یہ کہا کہ تم توبہ کرو، معافی کرو، رجوع کرو، اس سے پہلے کہ تمہارے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اور ابھی تک آپ کو بتاتے چلے کہ یہ شخص طارق مسعود نامی شخص جو مفتی اپنے آپ کو کہلواتا ہے، ابھی تک یہ کینیڈا میں ہے اور پاکستان ابھی تک واپس نہیں آیا، اور اس نے وہیں پر جو ہے وہ یہ توہین آمیز الفاظ استعمال کیے تھے، اور اس کے بعد باوجود اس کے کہ یہ معافی مانگتا اور اپنی ان حرکتوں سے باز آتا، یہ گستاخوں کے لیے کھل کر سامنے آ چکا ہے۔